अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली शाह और आप देख रहे हैं अली वॉइस। आज की वीडियो काफ़ी अहम है, ख़ास तौर पर इसलिए अहम है कि हम बताएंगे कि तुर्की के ड्रामे कौन-कौन से, कितने-कितने हफ्तों तक छुट्टी पर गए हैं और क्यों गए हैं। हम आपको बताएंगे कि हर साल की इब्तिदा पर छुट्टी की जाती है, इसकी वजह भी आपके सामने पेश करेंगे और इसके अलावा बात करेंगे कुरुलुस उस्मान की आने वाली किस्त की, जिसके उन्वानात ये रहेंगे। आने वाली किस्त का सबसे अहम वाक़या क्या होगा, जानिए कि उस्मान का मंसूबा कामयाब हो पाएगा या मिखाइल और उस्मान का मंसूबा नाकाम हो जाएगा। हमारी आज की वीडियो में ऐसा क्यों और कैसे होगा, उस्मान किला से कैसे निकलेगा और निकोला किला से कैसे निकलेगा, क्या रोगातोस उस्मान और कोसे से गद्दारी करेगा और बोरान की कहानी आखिरकार वो मुकाम आ गया जिसका सबको था इंतज़ार। जानिए कि ऐसा क्या हुआ है। वज़ीर आलम शाह अभी ज़िंदा रहेगा और गुंदूज़ पोस्ट पर बराजमान रहेगा। जानिए इसकी वजह क्या है। इसके अलावा बात होगी रेटिंग की, फिर चाहेंगे हम आपसे इजाज़त। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। सबसे पहले बात इस मौजू पर करते हैं जिसकी सबको परेशानी है कि कौन सा ड्रामा कितने वक्तों और हफ्तों के लिए बंद हुआ है। ये खबर हम आपको पहले ही दे चुके थे कि नए साल की इब्तिदा के मौका पर छुट्टी होगी और साथ ही कोरोना की खबरें भी तवातर से आने लगीं और ऐसी खबरों के मुताबिक सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह का किरदार अदा करने वाले मरकज़ी किरदार कोरोना में मुब्तला हो चुके हैं। और अब बात करते हैं तुर्किश मीडिया के मुताबिक और कौन सा ड्रामा कितने वक्त के लिए बंद हुआ है और बाद में ये कि ऐसा क्यों होता है, यानी हर साल की इब्तिदा के मौका पर छुट्टी क्यों होती है। हम जिन ड्रामों पर काम करते हैं वो है कुरुलुस उस्मान, अजीम सल्जूक यानी निज़ाम आलम, दास्तान, बारबरोसा और तश्कीलात। और इसके लिए हम बात भी इस हवाले से करेंगे। कुरुलुस उस्मान और दास्तान के अलावा बाकी ड्रामे सरकारी चैनल पर चलते हैं। अर्तुगरुल के दौर में 2-2 हफ्ते की छुट्टी भी हुआ करती थी। नए साल के मौका पर तमाम ड्रामे एक हफ्ते की छुट्टी पर जाएंगे। इस लिहाज से खुशी की बात यह है कि अलफ अरसलान, बारबरोसा एक हफ्ते की छुट्टी पर है और अगले हफ्ते इनकी किस्तें आएंगी। जहाँ तक बात है उस्मान और दास्तान की, वो ATV पर नशर किए जाते हैं और साल 2019 में कुरुलुस उस्मान ने 4 हफ्ते की छुट्टी की थी। पिछले साल ऐसा नहीं हुआ और नई खबरों के मुताबिक कुरुलुस उस्मान एक हफ्ते की छुट्टी करेगा और कोरोना वाले तो लंबी छुट्टी पर जाएंगे, जबकि 1-2 ड्रामे रेटिंग कम आने की वजह से बंद हो जाएंगे। पिछले साल कुरुलुस उस्मान ने 2 हफ्ते की छुट्टी की थी। अब दास्तान और उस्मान में कांटे का मुकाबला हो रहा है। सरकारी TV पर नशर होने वाला तश्कीलात ड्रामा भी रेटिंग में दूसरे नंबर पर रहा, जिससे मुकाबले की फ़िज़ा कायम हो गई। नए साल की छुट्टियां क्यों होती हैं, इसका जवाब ये है, नए साल के मौका पर कई किस्म के मुआहदों की तजदीद की जाती है, यानी नए सिरे से किए जाते हैं और ट्रेलर जारी करने वाली कंपनी अलग और चलाने वाला चैनल अलग होता है। इस तरह किस्तों का मामला भी ऐसा ही है। लिहाजा चैनल और कंपनी के दरमियान मुआवजा हर साल नए तरीके से तय किया जाता है और नए साल की छुट्टियों के दौरान ये सारे काम किए जाते हैं। इस दौरान कोई किस्त नहीं आती और ना ही कोई ट्रेलर जारी किया जाता है। काम करने वाले भी आज़ाद होते हैं और छुट्टियों का मज़ा भी दोबाला हो जाता है। अगर एक किस्त ना आए तो 7 दिन की और अगर 2 किस्तें ना आए तो 14 दिन की छुट्टियाँ होती हैं। मतलब ये कि अगर इस हफ्ते सोमवार तक कुरुलुस उस्मान का ट्रेलर नहीं आता तो कुरुलुस उस्मान की किस्त मुअख्खर हो जाएगी। और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं उस्मान ड्रामे की अगली किस्त के बारे में। क्या होने जा रहा है। आने वाली किस्त काफ़ी शानदार होने वाली है, मगर इब्तदाई तौर पर कुरुलुस उस्मान और कोशिश का मंसूबा नाकाम होने वाला है। गुज़श्ता किस्त के आखिरी लम्हात काफ़ी बेहतरीन थे और उस्मान का जादू सर चढ़ कर बोला और वज़ीर भी आखिरी लम्हात तक पूरा एतमाद रहा और आखिरी लम्हात में वज़ीर के मुहाफ़िज़ों को इसके मुश्किल में होने का इल्म हो गया। ये सूरत हाल सिर्फ उस्मान की तरफ नहीं बल्कि निकोला और कोशिश की तरफ भी कुछ हुआ है। शायद आपको बात समझ में नहीं आई, चले शुरू से बात करते हैं। गुज़श्ता किस्त का वो मंज़र तो आपको याद ही होगा जिसमें कोशिश ने दुश्मन का दुश्मन दोस्त वाली बात कहकर रोगातोस के किले में उस्मान को लाने की बात कही और इस मौजू पर खुलकर बात हुई कि उस्मान वज़ीर का और कोशिश निकोला का कांटा निकालेगा।
تجارت کے مزے روگا توس لے گا۔ یہ ساری باتیں جولیا نے چھپ کر سن لی تھیں۔ ظاہر ہے یہ سب کچھ بغیر وجہ کے نہیں ہوا، یعنی جولیا کا کردار اہم ثابت ہونے والا ہے، اور ساتھ یہ کہ روگا توس کو بازار سے فائدہ حاصل ہونے والا ہے اور اسے بھی روکنا ہے۔ لہٰذا زیادہ امید اس بات کی ہے کہ جولیا غداری کرے گی یا نکولا کو سارا منصوبہ بتا دے گی، اور کوسس جب وہاں پہنچے گا تو نکولا جوابی وار کے لیے تیار ہوگا یا پھر پہلے سے ہی جولیا کی مدد سے فرار ہو جائے گا۔ دوسری صورت یہ ہے کہ کوسس سے لڑائی میں زخمی ہو کر فرار ہوگا۔ تیسرا یہ کہ روگا توس کوسس سے غداری کرے گا، اور اس ساری کہانی میں انجام کے طور پر کوسس کو فرار ہونا پڑے گا۔ دوسری طرف ایک بات تو یہ طے ہے کہ عثمان وزیر کو نہیں مارے گا، جبکہ کونور الب کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اندر کوئی گڑبڑ ہے، لہٰذا وزیر جو اپنے ساتھ سپاہیوں کا جو لشکر لایا ہے وہ سب بھی جمع ہو جائیں گے۔ اب عثمان کے پاس اپنی جان بچانے کا ایک ہی راستہ ہے کہ وہ وزیر کو قیدی بنا کر اپنے ساتھ لے جائے، اور کونور الب کے کچھ کرنے پر وزیر کو جان سے مارنے کی دھمکی دے۔ اور ایک طریقہ یہ بھی ممکن ہے کہ یہاں لڑائی بھڑائی ہو جائے اور عثمان کے سپاہی کونور کے سپاہیوں سے بھڑ جائیں اور پھر وزیر کو ڈھال بنا کر یہاں سے لے جائیں۔ آخری صورت یہ ہے کہ ترگت عثمان اور کوسس کی مدد کو آئے، خفیہ راستے سے آئے، یہ لوگ تاکہ بچ کر نکل جائیں۔ مختصر یہ کہ عثمان کوسس کا منصوبہ ناکام ہو جائے گا اور وجہ بنے گی جولیا۔ روگا توس دھوکہ دے گا یا نہیں، یہ تقریباً 50-50 چانسز ہیں۔ گمان یہ ہے روگا توس غداری نہیں کرے گا، اور چونکہ یہاں گندوز بھی موجود ہے اور گزشتہ قسط میں اسے مار بھی پڑی ہے، اور لہٰذا اس کی طرف سے بھی ایکشن دیکھنے کو ملے گا، اور یہ بھی ممکن ہے وزیر عالم شاہ کو بچانے کے لیے گندوز کو ڈیل کے طور پر استعمال کیا جائے، عثمان کو دھمکی دی جائے، لیکن ایسا ہونا ذرا مشکل ہے۔ آج کا اگلا اہم موضوع ہے بحران الب۔ اس کی کہانی بدل دی گئی ہے اور یہ سب ہونا شروع ہو چکا ہے جس کے ہونے کی سب چاہت رکھتے ہیں۔ پچھلی قسط میں بحران الب کا ذکر کافی غمگین انداز میں ہوا، اور اگلے مناظر میں عثمان اس کے پاس پہنچا ہوا نظر آیا، اور اس نے عثمان کو اپنا سردار تسلیم کیا۔ بظاہر طور طریقوں کے مطابق بحران کو گندوز کے پاس ہی ٹھہرنے کا حکم دیا گیا، تاکہ ایک طرف اسے بحران کے ذریعے معلومات حاصل ہوتے رہیں تو دوسری طرف وہ قبیلے میں رہ کر تندرست بھی ہو جائے۔ اس ملاقات میں کئی چیزوں کی کمی رہی۔ ایک طرف بحران نے عثمان سے کوئی شکوہ نہیں کیا، اور دوسرا یہ کہ جولیا کا کوئی ذکر نہیں آیا، جبکہ گزشتہ قسط کے ٹریلر میں بحران کو گندوز کی تابعداری کرتے دکھایا گیا ہے، اور پھر عثمان کے جملوں سے ظاہر ہے کہ بحران ایک بار پھر عثمان کے سپاہیوں میں شامل ہونے جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ عثمان کے جملے یہ بھی واضح کرتے ہیں کہ اسے قبیلے میں لوٹنے میں ابھی وقت لگے گا، جیسا کہ ہم نے کہا کہ وزیر بچ جائے گا، اور وزیر کا مطلب ہے عثمان کو قبیلے سے دور رہنا ہوگا، اور سب کچھ ٹھیک ہونے میں وقت لگے گا۔ اور دوسری طرف جولیا یقینی طور پر غداری کرنے والی ہے، لہٰذا اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ اس کا خاتمہ قریب ہی ہے۔ جولیا کی غداری کا ایک ثبوت یہ بھی ہے، اگر جولیا دھوکے بازی سے کام نہیں لیتی تو اس کا مطلب ہے نکولا کوسس کے ہاتھوں مارا جانے والا ہے، اور ظاہر ہے ایسا نہیں ہوگا، بلکہ نکولا ترگت کے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچے گا۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں ریٹنگ کی۔ قسط اچھی رہی۔ قسط کے کچھ مناظر واقعات ٹائم پاس تھے۔ عثمان اور اس کے سپاہیوں کے مناظر ایسے بار بار دکھائے گئے جو طویل عرصے سے غائب ہو چکے ہیں، جس کا مقصد وقت گزاری ہوتا ہے۔ کل ملا کر قسط کے بہترین مناظر 4-5 ہی رہے۔ بازار کا جلنا، گندوز اور عثمان کا آمنا سامنا، عثمان اور وزیر کا آخری منظر، اور چرواہے کے حوالے سے کی جانے والی گفتگو، اور کونور الب کے درست راستے پر چلتے قدموں کے مناظر۔ اس کی وجہ سے قسط کو اچھی ریٹنگ حاصل ہوئی ہے، اور پچھلی قسط سے چند پوائنٹ ہی ریٹنگ کم رہی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں ہماری ویڈیو آپ کے معیار پر پوری اتری ہوگی۔ آپ ویڈیو کے حوالے سے کامنٹس کریں اور اپنی رائے کا کھل کر اظہار بھی کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔